शिफाली जरीवाला एक ग्लैमरस बॉलीवुड एक्ट्रेस जो कि कांटा लगा गर्ल के नाम से भी बहुत मशहूर है। 42 इयर्स की एज में ही उनको कार्डियक अरेस्ट हुआ, हार्ट अटैक हुआ आज से 3 रोज पहले 27 जून को। और वो अब इस दुनिया में नहीं रही, उनकी डेथ हो गई हार्ट अटैक की वजह से। निहायत अफसोस की बात है और ये एक वेकअप कॉल है उन सब के लिए जो अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी नहीं देती, तो काफ़ी एक्सरसाइज करती थी, फिट रहती थी। तो अगर उनको हार्ट अटैक हो सकता है तो फिर मुझे और आपको भी हो सकता है। तो हमें अवेयर रहना चाहिए कि क्या चीज़ें हैं हम जिनको हमने अवॉइड करना है, हार्ट अटैक की क्या अलामात हो सकती हैं और हमें क्या करना चाहिए अगर आपको ऐसी अलामात आती हैं। मैं हूं डॉक्टर अंबर और ये वीडियो आप सबके लिए है, क्योंकि आज से कुछ साल पहले तो हम सुना करते थे कि हार्ट अटैक 50 या 60 साल की उम्र में होता है, लेकिन यकीन करें पिछले कुछ अरसे से मुझे मैंने ऐसे मरीज़ देखे हैं और ऐसी मुझे कॉल्स आती हैं पाकिस्तान से कि 25 साल, 30 साल, 35 साल, 40 साल की उम्र में हार्ट अटैक हुआ और डेथ हो गई। तो अब जो है टाइम बहुत बदल चुका है, हमारा लाइफस्टाइल बहुत बदल चुका है, हमें अपनी हेल्थ को अपनी प्रायोरिटी बनाना होगा। शिफाली शर्मा को 2002 में कांटा लगा एक वीडियो परफॉर्मेंस की वजह से, एक सॉन्ग पे परफॉर्मेंस की वजह से उनको स्टारडम मिला। उसके बाद उन्होंने बॉलीवुड में बहुत सा काम किया और अपना नाम बनाया। मुझसे शादी करोगी और बिग बॉस 13 में भी उन्होंने काम किया। अब काफ़ी फिट थी, अपनी फिटनेस का ख्याल रखती थी, लेकिन कुछ अरसा से अब न्यूज़ में आ रहा है, बताया जा रहा है कि वो कुछ अरसे से स्ट्रेस और एंजाइटी का शिकार थी। इसीलिए मैं आपको बताती हूँ कि स्ट्रेस और एंजाइटी इज़ द रूट कॉज ऑफ एवरीथिंग। इससे आपने दूर रहना है, छोटी सी ज़िंदगी है, खुश रह के गुजार लें। आप इन बीमारियों से दूर रहेंगे अगर आप एंजाइटी और स्ट्रेस से दूर। तो बताया जा रहा है कि वो कुछ अरसे से एंजाइटी और स्ट्रेस का शिकार थी। और इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि उनके रूम से कुछ मेडिसिन्स मिली हैं, एंटी एजिंग सप्लीमेंट्स मिले हैं, कुछ वो ऐसे मल्टी वाइटामिन्स ले रही थी, स्किन वाइटनिंग पिल्स ले रही थी, जो कि उनको अनसुपरवाइज डॉक्टर की सुपरविजन के बगैर उनको इतनी बड़ी मिकदार में यूज़ नहीं करने चाहिए थे। तो बहुत ज़्यादा तादाद में ये उनके रूम से मिली हैं। इसके अलावा उनको कुछ एंटासिड्स टैबलेट्स भी मिली हैं जो वो प्रॉबली उनको इंडाइजेशन के सिम्टम्स थी, गर्ड के सिम्टम्स थे, उनको रिफ्लक्स का प्रॉब्लम था, या मे बी उनको उनका हार्ट उनको वो साइंस दे रहा था, उनको वो सिम्टम्स आ रहे थे और उन्होंने उसको इग्नोर किया और वो समझी कि सिर्फ तेज़ाबियत है, गैस है या इंडाइजेशन है, तो वो एंटासिड्स टैबलेट लेती रहीं और फिर अचानक 27 जून को वो कोलैप्स कर गई। उस वक्त वो फास्टिंग भी कर रही थी अपनी किसी उनके रिलीजन में, वो अपने रिलीजन की वजह से वो कोई फास्ट करते हैं वो कर रही थी और डिहाइड्रेटेड भी थी। अचानक से कोलैप्स की। उनके हस्बैंड उनको मुंबई के हॉस्पिटल में लेके गए, लेकिन उनको बचाया ना जा सका और कार्डियक अरेस्ट की वजह से उनकी डेथ हो गई। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको समझाना चाहूँगी, हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट में फ़र्क। हार्ट अटैक बेसिकली होता है कि आपकी जो आर्टरीज हैं, जो ब्लड वेसल्स हैं, जो खून की नालियां हैं, वो तंग हो जाती हैं, उसमें कोई प्लाक होता है, तो ब्लड सप्लाई टू द हार्ट अफेक्ट होती है। हार्ट को, मसल्स को इनफ ब्लड सप्लाई नहीं मिलती, जिससे वो मसल वीक हो जाता है। चेस्ट पेन वगैरह जिन पेशेंट्स को होती है, ये हार्ट अटैक में वो जब आते हैं तो उनको बचाया जा सकता है, ठीक है। उनको कुछ हार्ट का कुछ हिस्सा अफेक्ट हो जाता है, उनकी कोई वॉल अफेक्ट हो जाएगी, इन्फीरियर वॉल या इंटीरियर वॉल, जिस हिस्से को भी उसकी ब्लड सप्लाई कम मिली है। लेकिन जो कार्डियक अरेस्ट है उसमें हार्ट चूंकि बीट आपका कर रहा होता है हर टाइम पे, तो हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी सडनली स्टॉप हो जाती है। जब हार्ट अचानक से वो धड़कना बंद करता है आपका दिल, तो वो इंसान अचानक से कोलैप्स कर जाता है, वो ब्लड प्रेशर ड्रॉप करता है और इंसान कोलैप्स कर जाता है, हार्ट काम करना बंद कर देता है, फौरी तौर पे डेथ हो जाती है। यही हुआ शिफाली जारेवाला के साथ, उनको कार्डियक अरेस्ट हुआ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट की क्या अलामात होती हैं। देखिए, हर चेस्ट पेन इनडाइजेशन नहीं होती है। मुझे बहुत से ऐसे मरीज आते हैं जो कहते हैं कि जी ये तो बस मुझे गैस हो जाती है, और जब अलामात पूछी जाएं तो बताते हैं कि उनको चेस्ट पेन हो रही है, कुछ अरसे से चेस्ट पेन हो रही है, चेस्ट टाइटनेस फील हो रही है।
چیسٹ پین یا سینے میں ایسی درد جو محسوس ہو کہ جیسے کوئی آپ کے سینے پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ ٹپیکل ہے ہارٹ اٹیک کے لیے. اگر ایسی درد ہو تو یہ گیس نہیں ہے، اس کو گیس مت سمجھ کے مت اگنور کریں، اس کو تیزابیت مت سمجھیں، اس کو انڈائجیشن مت سمجھیں. اپنا چیک اپ کروائیں، جا کے ای سی جی کروائیں، ضرورت پڑے تو ایکو کارڈیوگرام کروائیں، اینجیوگرام کروائیں، کارڈیالوجسٹ کو دیکھ لیں، کسی ڈاکٹر کو جا کے دیکھیں اور اپنے ٹیسٹ کروائیں. لیکن نہیں، یہ باتیں بتانے کے باوجود، بار بار ایجوکیٹ کرنے کے باوجود ایک ہی بات کی جاتی ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ مجھے گیس ہوئی ہے. جب علامات پوچھی جائیں تو بتاتے ہیں کہ چیسٹ پین ہو رہی ہے، ہوتی ہے چلی جاتی ہے، چیسٹ ٹائٹنس ہوتی ہے چلی جاتی ہے. یہ ٹپیکل علامات ہیں. پین یا چیسٹ میں ہو یا کندھے میں ہو یا بازو میں ریڈیٹ کر رہی ہو یا پھر آپ کے جو کی طرف جا رہی ہو، نیک کی طرف جا رہی ہو، یہ ساری پینز ہارٹ کی جو پین ہے اس کی طرف اشارہ کرتی ہیں. یہ آپ کا ہارٹ ہو سکتا ہے. تو بیفور یو تھنک کہ اٹس گرڈ ریفلکس یا تیزابیت کا پرابلم یا گیس کا پرابلم یا انڈائجیشن، میک شیور کہ آپ اس کی جو یو رول آؤٹ دا کارڈیک پیتھولوجی. اور وہ کیسے آپ نے رول آؤٹ کرنی ہے؟ ڈاکٹر کے پاس جائیں، ای سی جی کروائیں، ای سی جی ٹھیک ہونی چاہیے، ٹروپونن ٹیسٹ کروائیں. سیویئر چیسٹ پین ہوئی ہے اور آپ فورن ہاسپٹل گئے ہیں تو ود ان 4 hours آپ کا ٹروپونن ایک بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کروائیں. اگر وہ ریزڈ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہارٹ اٹیک ہوا تھا. بی کیئرفل، ہو سکتا ہے کوئی آپ کی بلڈ ویسل بلاک ہو گئی ہے اور اس کو اسٹینٹ ڈال کے اوپن کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ آپ کو چکر آ سکتے ہیں، ڈیزینس، جیسے آپ کھڑے ہوئے ہیں آپ کو ہو سکتا ہے ڈیزینس ہے، بیٹھے بیٹھے بھی چکر آ سکتے ہیں، ٹھنڈے پسینے آ سکتے ہیں، آپ کو لگے گا کہ آپ بس بے ہوش ہونے والے ہیں. ایسی آپ کو پری سنکپل فیلنگ آئے گی. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. چیسٹ پین کا میں نے آپ کو بتایا ہے، چیسٹ ٹائٹنس کا بتایا ہے. سانس پھول سکتا ہے، سانس لینے آپ کو سانس لینے میں بہت دشواری ہوگی. ایسے آپ کھینچ کے سانس لیں گے جیسے سانس آ نہیں رہا، ٹھنڈے پسینے آئیں گے، نوزیا ہو سکتا ہے، متلی. اس کے علاوہ چکر آئیں گے کہ جیسے ابھی آپ بے ہوش ہونے لگے ہیں. اور اگر یہ برا اٹیک ہو تو انسان بے ہوش ہو بھی جاتا ہے، کولیپس ہو جاتا ہے، الیکٹریکل ایکٹیویٹی بھی اسی ٹائم بند ہو جاتی ہے اور سڈن ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. لیکن زیادہ تر کیسز میں جو ہارٹ اٹیک کے کیسز ہوتے ہیں، کچھ عرصہ پہلے آپ کا ہارٹ آپ کو وارننگز دیتا ہے. کچھ ایپیسوڈز آتی ہیں جس میں آپ کو ہلکی سی چیسٹ پین ہوئی، آپ کو چیسٹ ٹائٹنس ہوئی، ٹھنڈے پسینے آئے، چکر آئے، لیکن آپ اس کو اگنور کریں، آپ ٹھیک ہو گئے، ہم ٹھیک ہو گئے، چیک اپ ہی نہیں کرواتے لوگ، اور پھر اچانک سے ایک بڑا ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور ڈیتھ ہو جاتی ہے. اگر میری ویڈیو کی وجہ سے کسی ایک انسان کی بھی جان بچ جاتی ہے تو میری ویڈیو کا مقصد پورا ہو گیا. اگر یہ علامات آپ کو آتی ہیں اور آپ دیکھتے ہیں آپ کو یا آپ کے کسی پیارے کو علامات آ رہی ہیں تو فرسٹ آف آل کال ایمبولینس کال کریں یا ان کو ہاسپٹل لے جانے کی تیاری کریں. نمبر 2، آپ اگر گھر میں ایسپرین موجود ہے تو 300 ملی گرام آف ایسپرین، اگر کانٹرا انڈیکیٹڈ نہیں ہے ان کو، ادروائز وہ بالکل ٹھیک ہے تو ان کو آپ 300 ملی گرام آف ایسپرین فوری دے دیں. آپ نے بس اپنا کام پورا یہ کرنا ہے کہ آپ نے الرٹ رہنا ہے، آپ نے اپنی اس طرح کے سمٹمز کو اگنور نہیں کرنا. میں ہوں ڈاکٹر امبر، میرا کام ہے آپ کو ایجوکیٹ کرنا، آپ کا کام ہے اپنی صحت کا خیال رکھنا. یو ہیو ٹو ٹیک دا اونرشپ آف یور ہیلتھ. اوکے، اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.